अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें और इसी तरह हमें अपना प्यार दिखाते रहें। बिल्कुल जी, मेरा नाम मुअज्जम अली, मैं हूं तारिक महमूद। मैं मोहम्मद यूसुफ। तो आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, वीडियो का टाइटल है पाकिस्तान सिक्योरिटी इन ट्रबल, पेशावर पश्तून स्टेट फेलियर, सैयद मुजम्मिल ऑफिशियल। तो भाई कल जो है वो पाकिस्तान में धमाका हो गया, इसमें से जिसमें 50 जो है वो नमाजी, 50 बंदा जो है वो 100 से अबव हो चुके हैं। शुरू में 50 थे, अब जो है वो ज़्यादा हो चुके हैं क्योंकि हालत में वो आस्ते आस्ते उसकी हाँ। तो वीडियो देखते हैं और अपना रिव्यू एंड कर देंगे। कौन करते हैं जी? 3, 2, 1। तो शदीद मजम्मत करते हैं, हमारी हमदर्दियाँ लवाकिन के साथ हैं। दहशत गर्दी की इस जंग में कुर्बानियाँ देने से दरेग नहीं करेंगे, बुज़दिल दुश्मन के दांत खट्टे कर देंगे। दहशत गर्दी की कमर टूट चुकी है। इसके अलावा दुश्मन अगर ये समझता है कि वो अपनी बुज़दिलाना कार्रवाइयों से हमारे हौसले पस्त कर देगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि हम सीसा पिलाई दीवार की तरह दहशत गर्दी के सामने खड़े रहेंगे। ये तमाम बयानात देने का वक्त और मौसम दोबारा से आ चुका है, और वो इसलिए आ चुका है कि अब से कुछ देर पहले ज़ोहर की नमाज के बाद पेशावर में पुलिस लाइंस के हेडक्वार्टर में रेड जोन के अंदर मल्टीपल लेयर्स ऑफ सिक्योरिटी को क्रॉस करके जहां आइडेंटिफिकेशन करवानी होती है, एक अटैकर पहुंचता है और मस्जिद की पहली सफ़ में नमाज के दौरान खड़ा होके अपने आप को धमाका करके बम से उड़ा लेता है, जिसके बाद छत गिर जाती है मस्जिद की। और अब तक की इतलात के मुताबिक पाकिस्तानी मीडिया ये क्लेम कर रहा है कि 30+ कैजुअल्टीज़ हो चुकी हैं, और बैनुल-अक़वामी मीडिया ये कह रहा है कि 50 से ज़ायद अफराद जो हैं उनकी जान जा चुकी है अब तक। और ये कहा जा रहा है कि ये डेथ टोल डबल भी हो सकता है, क्योंकि 150 से ज़ायद लोग इंजर्ड हैं जिनका इलाज हो रहा है लेडी रीडिंग हॉस्पिटल के अंदर। तो 2023 का ये पहला महीना है। 2022 के अंदर भी बड़ा दहशत गर्दी का वाक़या पेशावर के अंदर हुआ, 50 से ज़ायद लोगों की जानें गईं। 2023 का आगाज़ भी आपके सामने है, जहाँ पेशावर में ही खून की होली खेली जा रही है। तो जिस दिन तालिबान की रजीम अफ़गानिस्तान में आती है और आप यहाँ पर जश्न मनाते हैं और आप यहाँ पर तालियाँ बजाते हैं, आप कहते हैं ग़ुलामी की ज़ंजीरें टूट गईं, उसी दिन से हम चीखते आ रहे हैं कि इस सारी जंग के अंदर जो ईंधन बनेगा इस आग का वो पश्तून होगा। लेकिन किसी को शायद ये बात समझ नहीं आती, या फिर शायद उनको मकसूद ही ये है कि अगर ऐसा होता है तो होता रहे, हमारा क्या जाता है। हम तो 1.5 साल से ये बात कर रहे हैं कि आपका वाकई कुछ नहीं जाएगा। उसकी वजह ये है कि आपने जहाँ जाकर चाय पी, जिन लोगों को सपोर्ट किया, उनकी जेलों से जो छूट कर आए, उन्होंने ये सारा सैलाब आपके ऊपर ही फेंकना था। ये हर बेवकूफ़ से बेवकूफ़ और अंधे से अंधे इंसान के लिए भी देखना मुश्किल नहीं था जो होना था। और अब कौन मर रहा है, आपसे सवाल ये है, बताइए। अगर कोई ऐसा फ़र्द देख रहा है जो किसी और पाकिस्तान के हिस्से में रहता है, जिसका ताल्लुक़ नॉर्थ से, वज़ीरिस्तान से, केपी से नहीं है, उससे सवाल ये है कि अब कौन मर रहा है? पश्तून। क्योंकि ये एविडेंट था कि वहाँ पर जब एहतजाज होते हैं, सवात के अंदर अमन के लिए कितनी बड़ी रैली निकाली गई। इसीलिए निकाली गई कि हम थक चुके हैं इस सारे ट्रीटमेंट से जो हमारा 4 दहाइयों से चल रहा है, लेकिन किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पिछले साल एक पार्लिमानी कमेटी ने एम्पावर कर दिया इस्टेब्लिशमेंट को कि आप जाकर मुज़ाकरात करें TTP से। ये हमारे पार्लियामेंटेरियंस का हाल है, ये उन सिविलियन लीडरान का हाल है जिनके लिए आप लड़ते मरते हैं, जिनकी आपने डीपियाँ और प्रोफाइल पिक्चर्स और मोबाइल पे वॉलपेपर लगाए हुए हैं कि तू तहरीक इंसाफ वाला, तू नून लीग, तू पीपल्स पार्टी वाला। एक दूसरे के लिए जान देने को आप तैयार हो जाते हैं पार्टियों की लॉयल्टी के लिए। आज वो सारी पार्टियों की औकात क्या है ये बताइए। क्या वो आपको बचा सकती हैं इस दहशत गर्दाना कार्रवाइयों से? क्या ये सारी पार्टियां मिल के आपको किसी किस्म का इंसाफ दे सकती हैं? इस वक्त पेशावर के अंदर ये वाक़या हुआ है, खैबर पख्तूनख्वा में किसी की हुकूमत ही नहीं है, हुकूमत डिज़ोल्व हुई है, वहाँ पर गवर्नमेंट स्टैंड ही नहीं करती क्योंकि बैरूनी साजिश के बयानिए चल रहे थे। ये है पॉलिटिशियंस की डिस्क्रिशन। वज़ीर आज़म साहब, शहबाज शरीफ साहब अपना पहला टूर करते हैं वज़ीर आज़म बनने के बाद, लापता अफराद के लिए कहते हैं कि मैं ताकतवर हलकों से बात करूँगा कि उनको बाज़ेयाब करवाएँ। भाई ताकतवर आप हैं, अगर आपसे बड़ा कोई मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है तो हमें बता दें, हम वहाँ चले जाते हैं। लेकिन आप ख़ुद कह रहे हैं कि मुझे भी नहीं मालूम कि कौन उठा कर ले गया, तो आपने यहाँ पर क्या दहशत गर्दी को बंद करवाना है? आपकी तो सारी जो सिविलियन एजेंसी है वो इकट्ठी होकर इख्तियार किसी और को दे देती है कि जाएँ आप मुज़ाकरात करें।
بلاول بھٹو کے علم میں نہیں تھا جب وہاں جا کر چائے پی جا رہی تھی. تو اب آپ تعجب کا شکار ہیں. اب آپ کی مذمت اور یہ سارا کچھ یہ کس کام کا ہے؟ کون اس مذمت کو بائے کرے گا؟ تو 3 دہائیوں سے آپ نے اس پالیسی کو اپنایا ہے کہ اگر نارتھ کے اندر آگ لگتی ہے اور وہاں پر جانیں جاتی ہیں تو اس میں کوئی بات نہیں ہے، لیکن کچھ جانیں قیمتی ہیں اور کچھ جانیں جو ہیں ان کی قیمت بالکل بھی نہیں ہے. وہ چلی بھی جائیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. جس طرح سے اسد درانی صاحب نے آکسفورڈ یونین میں جا کر کہا تھا اے پی ایس پشاور کے بارے میں کہ اٹ واز اے میسو وار، اور اتنی بڑی جنگ کے اندر جو ہے نا وہ چھوٹے موٹے کولیٹرل ڈیمیج ہوتے رہتے ہیں. تو مہدی حسن جو جرنلسٹ تھا اس نے کہا اے پی ایس پشاور جس میں 136 بچوں کے گلے کاٹ دیے وہ کولیٹرل ڈیمیج تھا. تو انہوں نے کہا یس اٹس اے وار، دیر آر اسٹریٹجیز، اور اس میں ایسا تو بلو بیک آ جاتا ہے کبھی کبھی. تو اس طرح کے بلو بیکس جو کوئی کنسیڈر ہی نہیں کر رہا جو ہو رہے ہیں، جس کے بارے میں بات کرتے ہوئے لوگوں کی یہاں پر زبان کٹ جاتی ہے، اور ویسے وہ دن رات پارٹیوں کے پروپیگنڈے کرتے ہیں. آپ سب اپنے آپ سے سوال کیجئے کہ اب یہ ٹائم ہے کسی ایک پارٹی سے انصاف مانگنے کا. کون ایسا ہے جس میں اتنا دم خم، اتنی جان یا اتنا پانی ہے جو کہ آپ کو اس دہشت گردی سے بچا سکے؟ کوئی بھی نہیں. انفیکٹ پشاور میں وہ حکومت ابھی ڈیزالو ہوئی ہے جس کا اپنا چیئرمین پارٹی کا سابق وزیر اعظم عمران خان. اب آپ لوگ کہیں گے ہر بات میں تم عمران خان کو گھسیٹ کر لے آتے ہو اور بغض عمران نکالتے ہو جیسے وہ کوئی خدا نخواستہ آسمان سے اتری ہوئی شخصیت ہے. لیکن اس نے کہا کہ ہم نے 5000 ٹی ٹی پی فائٹرز کو ان کے خاندانوں سمیت خیبر پختونخوا اور وزیرستان میں سیٹل کرنا تھا، لیکن ہمیں یہ بل پاس نہیں کروانے دیا گیا اسمبلی سے. اس بندے کے لیے تو آپ جان دینے کو مر رہے ہیں. جو وزیر اعظم شہباز شریف یہ کہہ رہا ہے کہ میں پاورفل کوارٹر سے بات کروں گا لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے، اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آپ عمران خان کو گالیاں نکال رہے ہیں. تو آپ یہ سوچئے اس وقت بیٹھ کر کہ کیا ان سیاستدانوں نے کوئی کسر چھوڑی ہے آپ کو یہاں تک پہنچانے کے لیے، یا پھر انہوں نے کوئی سویلین ایجنسی کو جس کو آپ ووٹ دے کر امپاور کرتے ہیں اس کے لیے کیا کیا؟ انہوں نے فارن پالیسی کا یہ حشر کیا کہ وہ افغانستان کی رجیم کو سپورٹ کیا جنہوں نے ٹی ٹی پی کے بوتل میں بند جن کو باہر نکال کے آپ کے گلوں پہ مسلط کر دیا اس وقت، اور اب کوئی ذمہ داری بھی نہیں لیتا ان واقعات کی، اور سب کہتے ہیں کہ دوبارہ سے ایسا نہیں ہوگا، اس کو روکیں گے. لیکن جس کے بچہ مر گیا وہ تو واپس نہیں آنے والا نا. دیں ان کو پیسے جتنے دینے ہیں آپ نے، کیا وہ ریپلیسمنٹ ہے اس کی جان کی؟ نہیں ہے. 70,000 لاشوں کی آپ بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے بڑے ڈیتھ ٹول سے ہم نے یہ خمیازہ بھگتا ہے دہشت گردی کی جنگ کے خلاف. تو وہ لوگ نماز پڑھنے گئے تھے، جس طرح اے پی ایس کے بچے پڑھنے گئے تھے اسکول میں، یہ لوگ نماز پڑھنے گئے تھے، جانیں ملک کے لیے دینے نہیں گئے تھے. یہ نذرانے پیش کرنے کے لیے نہیں گئے تھے. ہر چیز کو قربانی کے فریم میں بند کر کے آپ اپنی انیبلٹی کو مانتے نہیں ہیں. سیکیورٹی لیبس کے یہ حالات ہیں کہ ریڈ زون بھی سیف نہیں ہے، تو عام آدمی کا حشر کیا ہوگا؟ نئی ویو آ رہی ہے دہشت گردی کی، ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. $3.5 ارب صرف آپ کے پاس رہ چکے ہیں ریزروز کے اندر. دنیا بھر سے آپ بھیک مانگ رہے ہیں. دہشت گردی کی جنگ یہاں پر لگی ہوئی ہے، پشتون کا بچہ یہاں پر مر رہا ہے، ٹھیک ہے، مائنورٹیز کا مس ٹریٹمنٹ یہاں پر ہو رہا ہے. کوئی ایک چیز بتائیے جو آپ نے فکس کی ہے. ایک کنسسٹنٹ پالیسی پکڑی ہوئی ہے کہ کسی بھی ایک حکومت کو نہ کوئی چیز اپنے ہاتھ میں لینے دینی ہے، اور جو خود فیصلے کرنے ہیں وہ بھی ڈیزاسٹرس کرنے ہیں. تو اب گزارش صرف اتنی ہے کہ اس ساری صورتحال سے اس کا جو فکس کرنے کے لیے نظام نکلتا ہے وہ بھی بہت کلیشیڈ اور پرانا ہے. وہ یہ نکلتا ہے کہ آپریشن کر دو، چیک پوسٹیں بڑھا دو، اور اس پہ بھی کون پے کرے گا؟ وہی لوگ پے کریں گے جو وہاں پر رہ رہے ہیں. ہمیں کچھ نہیں ہوگا، پے وہی کریں گے. جب چیک پوسٹ بڑھے گی، بار بار تلاشی ہوگی، کون سفر کرے گا؟ پشتون کرے گا. اگر آپریشن ہوتا ہے کولیٹرل ڈیمیج میں کون مرے گا؟ پشتون مرے گا. تو کیا تھا کہ اگر آپ تھوڑی سی ان لائٹننگ پالیسی اختیار کرتے اور افغان طالبان سے نہ اس طرح کی ڈیلنگ کرتے جو آپ نے کی، نہ پشتون کے ایکسپنس کے اوپر آپ ٹی ٹی پی سے ٹاکس کرتے، مذاکرات کی باتیں کرتے، ان کے جو اکراس دا بارڈر ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا اسی لیے بند نہ کرتے کہ افغان طالبان ناراض نہ ہو جائیں. یہ سارا کچھ اس لیے کیا کہ آپ نے کبھی بھی سیکولیرٹی سے اس ساری صورتحال کو دیکھا ہی نہیں. آپ کا کنفرمیشن باعث، آپ کا کوگنیٹو باعث اتنا بڑا ہے کہ آپ اس آئیڈیالوجی میں پھنس کے رہ گئے ہیں کہ وہ ہمارے بھائی ہیں. اگر وہ آپ کے بھائی ہیں تو ان کی جان کس سے محفوظ ہے؟ سیکیورٹی پرسونل کو وہ مارتے ہیں، عام آدمی کو وہ مارتے ہیں، بارڈر پہ کھڑے سپاہی کو وہ مارتے ہیں، پولیس والے کو وہ مارتے ہیں. لیکن آپ یہ ابھی بھی یہی سوچتے ہیں، ابھی بھی یہی مینٹین کرتے ہیں کہ ادھر ہمارے بھائیوں کی حکومت آ گئی ہے.
تو تھوڑا سا سیکولر اپروچ اگر لی ہوتی نا تو کسی انسانی حقوق کو سپورٹ کرنے والی رجیم کو سپورٹ کرتے، اور آج یہ سارا کچھ یہاں پر نہ ہو رہا ہوتا۔ تو اس کا رزلٹ صرف یہ ہے کہ اپنی حدود میں واپس آئیے، اپنی بارڈر سیکیورٹی کو انشور کیجئے، اپنی جو عوام ہیں ان کو فیصلوں کا اختیار دیں۔ یہ جو سارے سیاستدان اکٹھے ہو کے لڑوا رہے ہیں عوام کو پاگلوں کی طرح، ان کا بائیکاٹ کریں آپ لوگ، جو کہتے ہیں کہ 5,000 لوگوں کو ہم نے یہاں پر سیٹل کروانا تھا تاکہ آپ لوگوں کی گردنیں وہ کاٹ سکیں، انہی کے لیے آپ ریلیاں اور جلوس نکالتے ہیں۔ جو کہتے ہیں کہ ہم طاقتور حلقوں سے بات کریں گے آپ کی بازیابی کے لیے، انہی کے لیے ریلیاں اور جلوس نکالتے ہو۔ بوائیکاٹ کرنا چاہیے اس طرح کے سیاستدانوں کا، تاکہ آپ کی بچوں کی جو جانیں ہیں ان کی وقت کا اندازہ ان کو لگوا سکیں آپ۔ اور ساتھ ساتھ ریاست کو اس وقت ایک سیکولر اپروچ رکھنے کی ضرورت ہے۔ ان کو یہ چاہیے کہ جن پالیسیز کو وہ 80 کی دہائی سے اس خطے میں سپورٹ کر رہے ہیں اس کو سپورٹ کرنا بند کریں، تاکہ وہاں کے عوام کو سانس آئے، وہاں کے شہری کو برابر پاکستانی سمجھیے۔ ان کی جان بھی اتنی قیمتی ہے جتنی ایک لاہوری، اسلام آبادی یا کراچی والے کی ہے، اور ان کا بچہ بھی وہی رائٹس رکھتا ہے جو کہ آپ کے اپنے بچوں کے رائٹس ہیں۔ جب تک یہ تفریق بند نہیں کریں گے اس ملک میں آگ ختم نہیں ہوگی۔ اگر اس ملک کو ایک پروگریسو معاشرہ بنانا ہے، آگے لے کر جانا ہے، اور جو بینکرپسی کی صورتحال ہے اس کا ڈائریکٹ تعلق امن و امان سے بھی ہوتا ہے، یہ تبھی ٹھیک ہوگا جب آپ پاکستان میں تمام رہنے والے صوبوں کے عوام کو برابری کے اختیار دیں گے اور ان کی جان کے تحفظ کے لیے وہی اقدامات کریں گے جو اپنے لیے کرتے ہیں۔ تھینک یو۔ چلو جی، ویڈیو ختم ہو گیا۔ اور سب سے پہلے تو بھائی صاحب بڑی دکھ کی بات ہے کہ یہ جو اٹیک ہوا ہے جس میں 100 لوگوں کی جان چلی گئی، یہ ہم نا ویڈیو تھوڑی سی لیٹ کر رہے ہیں، اور جب یہ بنائی گئی تھی ویڈیو میرے خیال میں اس وقت 40-50 کے تھے ڈیتھ ہوئی تھی جن لوگوں کی، اور اب جو ہے وہ 100 کے قریب ہو چکی ہے، تو مزید بھی ہو سکتی ہیں، کیونکہ جو 150 جو بندے تھے وہ بڑی حالت خطرناک ہے، گھائل، بہت سخت گھائل تھے، اور مزید ان میں سے 50 کی آلریڈی ہو چکی ہے 150 میں سے، اب باقی 100 ہے، اس میں سے اوپر والے نے اگر چاہ تو بچ جائیں گے۔ تو باقی بات یہ ہے کہ بھائی صاحب جو طالبان کو سپورٹ کرنے والے تھے، تو میرے خیال میں تو بھائی صاحب یہ ساری حکومتوں نے کیا ان کو، بالکل جی بالکل، شہباز شریف کی ہو، پی ٹی آئی ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، کسی نے کسر نہیں چھوڑی، کسی ایک معاہدے کرتے رہیں اور ان کو پالتے رہیں، اور ان کو زیادہ بوسٹ دینے والا بندہ جو ہے نا وہ بھائی عمران خان، اس کا کریڈٹ کرنے والا جو تھا نا وہ عمران خان۔ جس طرح بتایا گیا کہ 5,000 فیملیوں کو، ٹی ٹی پی کی فیملیوں کو، جو کہ پاکستان کو نقصان کر رہا ہے آئے دن، تو یہ تو خان صاحب آپ کا یہ تھا اپنا ریاست مدینہ، تو ریاست مدینہ کی جو جہاد کی بات کرتے ہیں، تو آپ کو خدا را بھائی ایسی ریاست مدینہ ہمیں نہیں چاہیے جو کہ جہاں ہماری مسجدوں کو محفوظ نہیں رہنے دیا جا رہا ہے۔ یہ تو بھائی ہونا چاہیے، ریاست مدینہ کی بات کرتے ایک دن ہونا ہی تھا یہ۔ مسجد کا چھوڑ بھائی، ریڈ زون کے اندر جو ہے کتنی سیکیورٹی ٹائٹ ہوتی ہے، ادھر سے گزر کر ہی وہ بندہ کی بات ہے یار طارق، سارے تو ملے ہوتے ہیں، لوگوں کی ملی بھگت ہوتی ہے، سارے کئی لوگ ملے ہوتے تبھی تو اتنے یہ جو ایجنسیاں کتنوں نے اپنا ایمان بیچا، تو کتنے معصوم لوگ یہ جو شہید، چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے ہم میں، تو بھائی جو جن کے مرے ہیں نا یہ ان کا ہی درد ہے، اور وہی جانتے ہیں اچھے سے کہ جب کوئی مرتا ہے تو وہ کیسا فیل ہوتا ہے، اور اس طرح کے دھماکے میں تو یہ دہشت گردی مجھے نا بھائی ابھی جو ہے نا وہ یہ کہتے ہیں نا پاکستان والے کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پہ، کشمیر میں ظلم ہو رہا تھا، یہ پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، آپ کو دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ اگر یہی دھماکہ انڈیا کے اندر ہوتا نا مسجد کے اندر، تو پاکستانی پوری پبلک نے سڑکوں پر آ ایسی بات ہے، احتجاج کرنا تھا، وہاں کے مسلمان اس کو حق نہیں دیا جا رہا، ہاں مسلمان وہاں پر اب ادھر ہوا ہے کوئی نہیں نکلے گا بہر، ایسی کسی کے حق میں نہ کوئی بھی نہیں نکلے گا، ان کو یہ پتہ نہیں کل کو آپ کی بھی بھائی آ سکتی ہے، آپ اسی کنٹری آئے گی بھائی، آنے گے یہ جو ہوئی ہے یہ شیعہ سنی ہو رہا ہے، اچھا ابھی شیعہ سنی کو استعمال کر کے نا یہ لوگ جو دھماکے ہو رہے ہیں، یہ شیعہ سنی کیا ہے یار، یہ لوگ جو ہیں کیوں ایک دوسرے کو مارتے پھر رہے ہیں،
वही जिसका अपना कोई बिलीफ है उसको लगा रहने दे, अगर आप अपनी जगह पर ठीक है तो ठीक है, लगे रहे। बिल्कुल जी बिल्कुल। आप इस तरह जबरदस्ती तो नहीं कि अगर आपके बंदा कोई बात नहीं मान रहा आप उसको बम से उड़ा देंगे। भाई साहब गैर मुस्लिम यही बोलते हैं, बोलो हमें कि कौन सा आपका दीन जो है फॉलो करें, शिया वाला करें, सुन्नी वाला करें, या दो बंदे जो दूसरे हैं। ओ यार भाई साहब ये कोई है तो एक इस्लाम पर इसको अच्छा, तो फिरकों ये में बांट बोलते हैं कर जो अपने इस्लाम का झंडा लेकर निकलने वाले, ये इनको ये नहीं पता कि इस्लाम में जो इस तरह लोगों को मारना तो वो बिल्कुल किसी मना है। लिहाज से भी भाई वो जायज काम तो ये किसी लिहाज तो जिस तरह ये बंदा फटा है आके ये जिस जाएगा जन्नत में सीधा, इसने तो बड़ा ही नेकी का काम किया है, छोटे छोटे बच्चों को मारा है। तो भाई ये ना जो मुसलमान इंडिया में अगर कोई धमाका होता है तो बड़ी खुशियां मनाते थे, आज देख लो भाई ये जब कोई मरता है तो खुशी मनाई जाती है या उसका दुख किया जाता है। तारक भाई जो किसी कम्युनिटी के अंदर जो किसी मजाक के अंदर है ना, वो अंदर के लोग उसको खत्म करते हैं, वो तब खत्म होता है। बाहर वाली किसी ताकत के अंदर इतनी पावर है कि उसको खत्म करे। पाकिस्तान का यार, वही हाल है, मसला है। अंदर वाले इसको ना मिटाए जा रहे हैं, खाए जा मसला रहे ये हैं। ना कि इंडिया का नुकसान करने के लिए कश्मीर के लिए ये आतंकवाद उधर फैलाते रहे और उनको पालते सही रहे। बात आज वो इतना स्ट्रांग हो चुके उधर तो वो जा नहीं सकते, कहते चलो इधर ही हुकूमत बनाते हैं अपनी। सारी जिंदगी इसको हमने भाई गुलामी कोई ना करनी। कोई पीछे से है वो ना तो गुलाम ही है support ना। तो कर रहा है बिल्कुल ना, जी, बिल्कुल। एक इसको बंदा पीछे से कुछ ना कुछ सपोर्ट तो कर रहे हैं। भाई किसी support की ही support होती है। के बगैर सपोर्ट तो नहीं सारी चला सकती सियासी इतनी जमातें बड़ी इनके तंजीम। साथ अब है भाई साहब भाई। मेरी बात सुना मौसम, एक बंदा एक जमात है जी, ये तालिबान इनको जो चला रहा है, जो इनको चलाता है पैसे दे के जैसे भी वो जी चला रहा है 74-75 सालों से चल रहे हैं ये, तो उनके भी माइंड में आते हैं तो कि हम भाई साहब सारी जिंदगी उनके अंडर ही काम करेंगे, हमें अपनी हुकूमत बनानी चाहिए, खुद पावर में आते हैं। तो अभी उनको बहुत चस्ती पड़ गई है। इस तरह तालिबान जो है अफगानिस्तान पावर का में नशा है ना, तो उनकी पावर होगी तो भाई साहब जो किसी के अंडर काम करते हैं वो खुद करेंगे हुक्मरानी। सही बात है। तो ये बात है अभी उनको मिला के पाकिस्तान के नुकसान होगा ना, पाकिस्तान के लोग मरेंगे, भाई भुगतना पड़ेगा जो इंडिया का नुकसान करते रहे। आज वो हमारे ऊपर हो रहा है, दूसरे अफगानिस्तान के साथ किया आज वो हो रहा है। आज हमारे तालिबान हुक्मरान को- जो है ना वो बोल रहे हैं एक दूसरे को, आओ हमें मिलकर इसका हल निकालना चाहिए, बजाय आपस में लड़े, अपनी अपनी पार्टियों को चमकाएं। ऐसी लेकिन बात ये है। मिलकर भी क्या कर सकते कुछ हैं? नहीं, कुछ ये जो मुआहदे पहले- करने वाले लोग हैं, हाँ। ये मुआहदे करने वाले इमरान लोग का हैं। मुआहदे करता है, ये मुआहदे करने ये वाले शहबाज लोग शरीफ बोल रहे हैं कि मैं बड़े किसी ताकतवर और हैं। तुझसे बड़ा और कौन ताकतवर होगा भाई? सारी बताओ 14 भाई। पार्टियां तो आपके साथ हैं। बिल्कुल इससे पूरे ज्यादा- मुल्क की सियासत जो है वो तो आपने उसका इकट्ठी कहने कर का रखी है, मतलब ये रखी जो है। जो अखबार करते हैं वो बड़े बड़े लोग उसके अंदर शामिल होते हैं, उनसे उन्हें राब्ता करके तो मतलब यार कि राब्ता पकड़वाना क्या है, ऑर्डर होता है ऐसे प्राइम मिनिस्टर किस लिए बने बैठे हैं? ऑर्डर दें, बिल पास करवाएं, ठोकें ऐसे लोगों बिल्कुल को। जी बिल्कुल, जो नहीं हो हक है सकते। इनका। अब मुश्किल है तारक भाई, ये मुआहदों के- बहुत ये मुश्किल है। मुआहदे करते- 5000 से तो ऊपर फैमिली इस्लामाबाद के अंदर आपकी बैठी हुई है तालिबान की। और भाई साहब अब जो है ना भाई आप उनको नहीं छेड़ सकते, बड़ा छेड़ सकते हैं, जो ये अमेरिका और छेड़ेंगे इंडिया ना। चाइना रूस के साथ भी मिलकर उसको नहीं खत्म कर सकते, वो इतने स्ट्रॉन्ग है। नहीं खत्म तो मौजम साहब नहीं हो हो सकते हैं। असल में जो नहीं, ऐसी ब्लड बात तो कैंसर हो गया, ये हो गया ब्लड कैंसर, इसका इलाज जो है ना सुपर पावर अमेरिका थक गया भाई, एक छोटे से खित्ते के अंदर वो कंट्रोल नहीं कर सकता, अब तो वो इस एशिया पूरे के अंदर है। फैलने में सही बात है। अब तो वो कैसे और करेंगे? पहले वो अफगानिस्तान में पावर पे नहीं थे, अब तो उधर भी उनका उधर भी राज है। है। अब वो ज्यादा मजीद ताकतवर हो गए। अगर इस खित्ते में यार ये सुकून नहीं होगा अभी, तालिबान उधर हुकूमत में है तो साफ ज़ाहिर है अगर इधर से कुछ इनके साथ सख्ती की जाएगी तो ये पना उधर ले लेंगे। उधर चलो, से स्ट्रॉन्ग बना होकर ले इधर लेंगे आएंगे। तो कम से कम यहाँ से तो जान जो छूटेगी ना मेन है भाई। वो लेंगे, बाकी तो इधर ही रहेंगे ना आम लोगों की तरह। कौन सा पता लगता कि ये बंदा दहशतगर्द जिनका है। जो काम होता है ना, अगर वो काम ना करे उनको खुशी नहीं होती, काम करने से उनको ज्यादा खुशी होती है, उन्होंने अच्छा काम किया, नेकी कमाई है। तो ये नेकी कमा रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं। अपने लिहाज से तो वो नेकी कमा रहे हैं भाई। काजी नेकी कर रहे हैं यार, इतने लोगों को घायल कर दिया, नेकी कमा तो दुख भाई, है भाई, ये पूरी भाई- दुनिया हमारे दुख के अंदर शरीक है। मैं खबरें सुनकर आया ये हूं। भाई साहब ना दुख है, फ्रांस, जर्मनी 100 सब बंदा ये- उनकी डेथ हो गई, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है। और इसमें ये कंट्री खुद ही इसका जिम्मेदार है। साहब ऐसे- ये अपनी सियासतों को, पार्टियों को चमकाते रहे, दिवालिया की कगार पे खड़े हैं। आज भी देख लें आतंकवाद इंडिया में भी हो रहा है, उधर फिर कौन कर रहा है?
ये इधर से तो सपोर्ट समझ नहीं लग रही भाई क्या साहब, वो चक्कर क्या ये चल रहा है। इतनी जमातें, लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, कई जमातें हैं। तो ये भाई आतंकवाद ना बहुत बुरी चीज है, इसको ना खत्म होना चाहिए, चाहे जो भी तरीका लगाया जाए। भाई जिए और जीने दो का रूल बहुत बढ़िया है। बिल्कुल सही बात है। आप काम करें, लोग जो दुनिया नई हर इजादात इंसान कर रही को है, जीने का हक तरक्की की है। तरफ बढ़ रही है, और आज भी ये मारने मराने पे तुले हुए हैं। तो भाई इसमें अब क्या राय बताएं भाई? राय कुछ नहीं है, ये आतंकवाद ना किसी तरीके खत्म होना चाहिए। अगर ऐसा ही रहा तो भाई ये ना वो पाकिस्तान का अंत तो भाई निश्चित है। पाकिस्तान के बाद भी दूसरे जो आजू बाजू के कंट्री उनका भी हाँ, खतरा तो भाई फिर उनके बात है। साथ अगर भी इसको है। इस वक्त भी ना तो कंट्रोल ये तो किया ऐसे जाए, दीमक की तरह भारत खोखला में- कर दिए भाई, हाँ। ये आस्ता आस्ता उधर भी शुरुआत तो जाएगा। आपके सामने हो चुकी है हो चुकी है, अफगानिस्तान से, और उसमें पाकिस्तान की आधी हालत हो चुकी है, और इसके बाद दूसरे कंट्री की भी बात सही आ है। जाएगी। तो ये सबसे बड़ा इनका सपोर्टर भाई इमरान खान, मैं तो उसको ही गिनूंगा। वही है भाई, वही वही बिल्कुल। अफगानिस्तान की जब हुकूमत और तालिबान की आई दूध के धुले तो दूसरे के शहबाज शरीफ साहब भी नहीं है, और चलो और इन्होंने- पीपल पार्टी वाले भी इन्होंने भाई, नहीं। उन्होंने इन्होंने भेजा दर्द की करवाया। ना, हाँ, उसके अंदर कितने उनके उन्होंने दौर में हुआ था 400-500 हाँ, तो खान साहब तो सीधा सीधा ये बातें ही जहाद की करते हैं, और और दहशत इनको चाहिए भी जाती, और सबसे अच्छा जवाब करते भी वही है। बोल रहे थे हीरो और हीरो शहीद कह रहे थे। तुम्हारे भाई हीरो ही ऐसे हैं जो लोगों को मारते हैं। अब आगे हम बात क्या करें? तो ये जालिमों का जब तक साथ देंगे ना, तो भाई साहब किसी के वो मजलूम के साथ ना जुल्म कर रहे हैं। जालिमों को ठोकें भाई, जो मजलूमों पे इस तरह जालिमों जुल्म पर करते रहे, हैं। मजलूम पर जुल्म हो। सही बात बात है जी, ऐसे। तो ठीक है भाई, अपनी रात रूबता है कमेंट सेक्शन में, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफिज़।